बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, गुज़श्ता वीडियो में शब बारात की फजीलत और अहमियत के हवाले से बात हुई थी। आज की इस वीडियो में शब बारात के हवाले से जो हमारे माशरे में गलतियाँ और बेइतदालियाँ पाई जाती हैं उनका तज़किरा किया जाएगा। शब बारात की इस रात से मुताल्लिक दो तबके जो है वो बेइतदाली का और गलती के शिकार है। एक जमात और एक तबके का तो कहना यह है कि इस रात की कोई फजीलत नहीं है और इस रात की फजीलत के मुतालिक जितनी भी अहादीस आई हैं या तो वो मौजू और बनगढ़ंत हैं और या तो बहुत ज्यादा कमजोर हैं, लिहाजा इसकी कोई फजीलत नहीं है। इस रात में खास इबादत का एहतमाम करना ये दुरुस्त नहीं है बल्कि बिदअत है। और दूसरी जमात वो है और दूसरा तबका वो है जो इस रात की फजीलत का और उसकी अहमियत का कायल तो है, लेकिन उन्होंने इस रात के नाम पर तरह तरह की बिदआत और तरह तरह की रसूमात इजाद कर ली हैं जिनका तज़किरा आगे चल के किया जाएगा। अब जरा इन दोनों तबकात के नजरियात का मुख्तसर जायजा लिया जाता है। पहले तबके का यह कहना कि इस रात की कोई फजीलत नहीं है, ये बात दुरुस्त नहीं है, क्योंकि इस रात की फजीलत से मुताल्लिक कई सहाबा से रिवायात मौजूद हैं। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत मौजूद है, हजरत आयशा सिद्दीका से रिवायत मौजूद है, मुआज इब्न जबल रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत मौजूद है, अबू हुरैरा की रिवायत है, औफ बिन मालिक की है, अबू सालबा खुशनी की है, इसी तरह अब्दुल्लाह बिन अमर बिन आस रजी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है और ऐसे ही उस्मान बिन अबिल आस रजी अल्लाह तआला की रिवायत है। ऐसे ताबईन में मखरूल और अता बिन यसार रहमतुल्लाह अलैह और दीगर हजरात से इस बारे में रिवायात मौजूद है। अब रिवायात की ये कसरत बताती है कि ये रात बेअसल नहीं है। उस्ताद मोहतरम शेखुल इस्लाम मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी साहब फरमाते हैं कि रिवायात का ये तादुद बताता है कि इस रात की फजीलत बेअसल नहीं है और इस रात में चूंकि बुजुर्गान दीन का इबादत का मामूल रहा है तो उम्मत के अमल से भी इन अहादीस की तायद होती है और उसूल और ज़ाब्ता ये है जब किसी हदीस ज़ईफ को उसकी तायद तामुल से उम्मत के अमल से हो जाए तो उसमें कुव्वत आ जाती है और वो मकबूल हो जाया करती है। वो तबका के जो इस रात की फजीलत का इनकार करता है इन्हीं के बड़ी अब्दुर्रहमान मुबारकपुरी साहब ने तिरमिज़ी की शरह तोहफतुल अहवज़ी में लिखा है कि इस रात की फजीलत से मुतालिक मुतादिद अहादीस हैं यदुल्लु जो इस बात पर दलालत करती हैं कि अला अन्ना लहा अस्लन कि इसकी असल मौजूद है, ये महज कोई बेअसल चीज नहीं है। फिर उसके बाद कई सहाबा की रिवायात का हवाला देकर लिखते हैं यह रिवायात का मजमुआ उन लोगों के खिलाफ दलील है जो लोग कहते हैं कि इस रात की फजीलत में कोई रिवायत साबित नहीं है। तो अब ये इनके बड़े भी कह रहे हैं, लिहाजा एतदाल वाली बात यही है कि इस रात के बारे में जो रिवायतें आई हैं अगरचे उनमें कुछ ज़ौफ है लेकिन चूंकि रिवायतें कई हैं तो उनके मिल जाने से उनमें कुव्वत आ जाती है और मसला भी चूंकि फजाइल का है, फजाइल में वैसे भी ज़ईफ रिवायतें चल जाती हैं, लिहाजा इस रात की फजीलत है। इस रात में इबादत करना ये दुरुस्त है और इबादत का एहतमाम करना चाहिए और इसको बिदअत कहना बहरहाल किसी तरह भी दुरुस्त नहीं है। अब वो जो दूसरा तबका है जो इस रात की फजीलत का कायल है लेकिन उन्होंने इस रात के नाम पर तरह तरह की बिदात इजाद कर दी है। मसलन इस रात में इबादत का वो फर्ज वाजिब से ज्यादा एहतमाम करते हैं और फर्ज वाजिब से ज्यादा इस इबादत को जरूरी समझते हैं, तो ये तर्ज अमल भी दुरुस्त नहीं है। फराइज वाजिब से तो कोई चीज ज्यादा अहम नहीं हो सकती और फिर ये एक आम जहनियत बनती जा रही है आम मुसलमानों में भी कि वो इस तरह की मखसूस रातों में इबादत करके वो फिर बाकी अमाल से अपने आप को आजाद समझते हैं। वो समझते हैं कि बस मखसूस रातों में 15 शाबान की रात है, लैलतुल कदर है, इस जैसी रातों में इबादत करके वो पूरे साल के लिए अपने आप को अमाल से आजाद कर लेते हैं। वो समझते हैं कि बस इन रातों की इबादत से अब हम जन्नती हो जाएंगे, अब हमको बाकी साल अमाल करने की, फराइज वाजिबात पूरा करने की और इसके साथ साथ गुनाहों से बचने की जरूरत नहीं है। तो ये गलत सोच है, इसकी इस्लाह जरूरी है। इसी तरह बाज लोग इस रात में बतकल्लुफ पूरी रात जागने की कोशिश करते हैं, नींद आती है तो बार बार चाय पी रहे हैं, बार बार वुजू कर रहे हैं, यानी पूरी रात को इबादत करने को जरूरी समझते हैं। तो अर्ज ये है कि शरीयत ने इंसान पर ऐसा जबर नहीं किया है, जितना सहूलियत से हो सके तो इतनी इबादत कर लेनी चाहिए, इस जबर की कोई जरूरत नहीं। इसका नुकसान ये होता है कि ये पूरी रात जागने वाले फजर की नमाज कज़ा कर देते हैं। इस रात में मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ रसूमात पाई जाती है, मुख्तलिफ बिदात पाई जाती है। कहीं जो है कपड़ों के जोड़ों का तबादला होता है कि लड़की के मैके से कपड़े आते हैं, उसको जरूरी जाना जाता है, या बाज इस रात में अपने मरहूमीन के लिए इसाले सवाब को जरूरी समझते हैं
اور اس کے پیچھے ان کا عقیدہ یہ ہوتا ہے کہ اس رات میں روحیں آتی ہیں اور وہ آ کر دیکھتی ہیں کہ انہوں نے ہمارے نام پر کیا پکایا ہے۔ اب یہ ایک ایسا عقیدہ ہے کہ جس کی بنیاد پر کوئی دلیل نہیں ہے۔ شریعت کے دلائل سے جو بات ثابت ہوتی ہے کہ جو آدمی مر گیا ہے تو مرنے والا یہاں سے منتقل ہو کے عالم برزخ میں چلا گیا ہے، اب وہ یا اس کی روح واپس دنیا میں آتی ہے، اس کے لیے کوئی دلیل شرعی چاہیے۔ محض قصے کہانیوں سے تو ایسی باتیں نہیں ثابت ہوتی ہیں، تو لہذا ایسا عقیدہ درست نہیں ہے۔ بعض علاقوں میں اس رات میں حلوہ پکایا جاتا ہے یا بعض علاقوں والے اس رات مسور کی دال پکاتے ہیں۔ اب اس کے لیے بھی طرح طرح کی کہانیاں گڑھ لی گئی ہیں، تو یاد رکھیں کہ حلوہ پکانے کا یا مسور کی دال پکانے کا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، نہ کوئی ثواب کی بات ہے، لہٰذا ان چیزوں کا اہتمام دین سمجھ کر نہیں کرنا چاہیے۔ اسی طرح بعض علاقوں میں یہ ہوتا ہے کہ اجتماعی طور پر لوگ مساجد میں جمع ہو جاتے ہیں، اجتماعی عبادت ادا کی جاتی ہے، صلاۃ و تسبیح کی جماعت کروائی جاتی ہے۔ یاد رہے کہ نفل کی جماعت کو فقہا نے مکروہ لکھا ہے، لہذا یہ جماعت کروانا ٹھیک نہیں ہے۔ ویسے بھی احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ نفل نماز مسجد کی بنسبت گھر میں ادا کرنا یہ زیادہ افضل ہے، تو لہذا مساجد میں اس کا اہتمام کرنے کے بجائے انسان کو حسب توفیق گھروں میں نفل نماز کا اہتمام رکھنا چاہیے۔ اور پھر بعض لوگ اس رات میں لاؤڈ سپیکر کھول کر نعتیں پڑھتے رہتے ہیں اور دیر تک یہ عمل جاری رہتا ہے، جس سے محلے میں نہ کوئی آرام کر سکتا ہے نہ کوئی سو سکتا ہے، تو لوگوں کے آرام میں خلل آتا ہے، ایذاء مسلم کا گناہ ہوتا ہے، اس چیز سے بھی بچنا چاہیے۔ اور پھر بعض جگہوں پہ یہ ہوتا ہے کہ اس رات میں مساجد میں گھروں میں چراغاں کیا جاتا ہے، روشنی کی جاتی ہے اور حد سے زیادہ کی جاتی ہے، اور یوں حد سے زیادہ روشنیاں کرنا اور بعض جگہ اس کے لیے چوری کی اور کنڈے کی بجلی لگائی جاتی ہے، تو یہ سراسر شریعت کے خلاف بات ہے، اسراف میں آتی ہے چیز۔ اس طرح کے کاموں سے بھی اپنے آپ کو بچانا چاہیے۔ اسی کے ساتھ ساتھ ایک عمل بعض جگہ یہ کیا جاتا ہے کہ آتش بازی ہوتی ہے، کہ پٹاخے پھاڑے جا رہے ہیں اور طرح طرح کی آتش بازی کے کام کیے جا رہے ہیں، تو یاد رہنا چاہیے کہ آتش بازی کا دین اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، کوئی شریعت کی اس کی تعلیمات نہیں ہے، بلکہ یہ تو غیروں کے ساتھ مشابہت ہے کہ ہندوؤں کے یہاں جو ان کی رسم ہوتی ہے دیوالی کی، تو اس میں وہ ایسا کرتے ہیں، تو یہ شب برات پر ایسا کر کے اپنے آپ کو ان کے مشابہ بنا رہے ہیں۔ اور حدیث میں آتا ہے من تشبہ بقوم فہو منہم، جو کسی قوم کی مشابہت اختیار کرے گا وہ انہی میں شمار کیا جائے گا، لہذا اس طرح نہیں کرنا چاہیے۔ اور دوسری بات اس میں یہ گناہ بھی ہے کہ فالتو میں رقم ضائع کی جا رہی ہے، اسراف کیا جا رہا ہے، یہی رقم اگر صدقہ خیرات کر لی جاتی تو اس کا اجر و ثواب مل جاتا۔ اور پھر اس کے ساتھ ساتھ اتنا ہی نہیں ہے بلکہ آتش بازی سے جو نقصانات ہو رہے ہیں، بعض دفعہ کسی کے گھر جل گیا ہے، بعض دفعہ فائرنگ کی جاتی ہے آتش بازی کے نام پر، اس میں انسانوں کی جانیں چلی جاتی ہیں۔ دین اسلام اس طرح کی رسومات سے، اس طرح کی خرافات سے اور اس طرح کی بدعات سے پاک ہے۔ دین نے ایسی کسی بات کا حکم نہیں دیا ہے۔ اس رات میں بہت سے نوجوان بجائے عبادت کرنے کے وہ گھومتے پھرتے رہتے ہیں، میلہ کرتے رہتے ہیں، تو یہ اتنی قیمتی رات رب تعالیٰ نے اس لیے نہیں دی ہے کہ انسان ان رسومات اور ان خرافات میں اس کو ضائع کرے یا گھومنے پھرنے میں ضائع کرے۔ یہ رات تو تنہائی میں رب تعالیٰ سے اپنے گناہ معاف کرانے کی رات ہے، یہ رات تو اپنے رب سے اپنی حاجتیں پوری کرانے کی رات ہے، یہ یوں برباد کرنے کی رات نہیں ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس رات میں اور زندگی بھر ہر طرح کی خرافات سے بچتے ہوئے اپنے احکامات کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ گزارش ہے کہ مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل تعلیم اسلام میڈیا کو سبسکرائب کر لے۔